बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप सबको आज के बाबरकत दिन वेलकम करना चाहूँगी हमारी A+ और पब्लिक न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन रहमतुल आलमीन। व्यूअर्स, आज के दिन की मुनासबत से तो मैं बहुत सी बातें कर सकती हूँ, लेकिन आज मुझे बात करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि टू माई राइट एक इतनी बड़ी पर्सनैलिटी मेरे साथ बैठी है जो ऑफ कोर्स पूरी दुनिया इनको जानती है एज ए ब्रिलियंट टेलीविज़न होस्ट, एन अमेजिंग ऑर्थोपेडिक सर्जन, वन ऑफ दोज फ्यू डॉक्टर्स जो सिर्फ इलाज नहीं करते जिस्मानी बल्कि ज़हनी इलाज भी करते हैं। 90% इलाज जो होता है वो अगले को तसल्ली देना और उसको होप देना है और उसको पॉजिटिव रखना है। एंड डॉक्टर उमर आदिल जिनकी इतनी नॉलेज है लिटरेचर में, म्यूज़िक में, हिस्ट्री में, कोई चीज़ उठा लें वो ब्रिलियंटली करते हैं। और फिर जब लास्ट ईयर उन्होंने इतनी अमेजिंग रमज़ान ट्रांसमिशन कंपेटिटर चैनल पे की तो क्या कहने, डॉक्टर उमर आदिल हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम। बेइंतहा मेहरबानी, और मेहरबानी आपसे बहुत पहले मेरे मौला की और परवरदिगार की है। उसके हुक्म के बगैर इस महफिल में किसी की शिरकत मुमकिन ही नहीं। बेशक। और मेरे बहुत ही प्यारे भाई, और मैं बार बार छोटे भाई इसलिए कहती हूँ कि जब मैं भाई कहती हूँ तो लोग सोचते हैं कि शायद बड़े हैं, बट मेरे से काफ़ी साल छोटे हैं और लेकिन नॉलेज में बहुत ही ज़्यादा आगे और ब्रिलियंट। और मेरा इनके साथ जो एक साथ रहा है हमारी रमज़ान ट्रांसमिशन में एज़ द कंटेंट हैंड एंड देन एज़ वन ऑफ माय को होस्ट्स, अगर मैं मतलब गलत नहीं कह रही और ओवर स्टेप नहीं कर रही, हमारे साथ कासिम अली शाह थे और अली भाई ने जो अपना हिस्सा डाला एज अ होस्ट, इट वाज ब्रिलियंट। अली वक़ार कादरी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बहुत बहुत मुबारक हो, ईद मुबारक। आज का दिन हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत, और अल्लाह ताला सब लोगों को खैर वाफियत से रखे और आज के दिन की खैरात और बरक़ात नसीब फरमाए। बेशक। आपके साथ मेरी बहुत ही प्यारी बहन जिन्होंने, जैसे कि डॉक्टर साहब, हमेशा कहती हूँ कि ही इज़ अ वेल ऑफ नॉलेज, और जब आपको लगता है कि उन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन पास ऑन कर दी है तब भी एक और वेल होता है जिसमें मज़ीद और नॉलेज होती है। तो जैसे कि डॉक्टर साहब ने हमें रिमाइंड कराया कि एक ऐसी ब्रिलियंट आर्टिस्ट जो हर लिहाज से हार्ड वर्किंग, टैलेंटेड, अपने आप को एक दफ़ा नहीं बार बार इस फील्ड में मनवाया, म्यूज़िक की फील्ड में मनवाया, लेकिन स्टार्ट इन्होंने लिया नात ख़्वानी से। बहुत ही टैलेंटेड और ब्रिलियंट हुमैरा अरशद हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम, और सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और जितने लोग इस वक्त A+ चैनल देख रहे हैं उनको जश्न ईद जो मिलादुन नबी है वो मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक। एंड ऑफ कोर्स हमारे जो A+ एंड पब्लिक न्यूज़ के व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, हमने मॉर्निंग विद जुगन पे जब लास्ट टाइम इमरान हाशमी को बुलाया, ब्रिलियंट सिंगर और एक बहुत ही टैलेंटेड नातख़्वां, तो इन्होंने अपनी बहुत ही खूबसूरत कलाम हमारे साथ शेयर किया जो हमने ऑन एयर भी आप लोगों को दिखाया, और इतना पॉपुलर, इतना अच्छा रहा हमारा वो प्रोग्राम कि हमने सोचा कि आज के दिन इमरान से उनका हिस्सा ज़रूर मिलवाना है। एक ऐसे आर्टिस्ट जिन्होंने बड़े कम अरसे में बहुत नाम कमाया है और अभी तो बहुत आगे जाना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। एंड देन ऑफ कोर्स थैंक यू हमारे साथ स्टार्स ऑफ आवर शो माशाल्लाह हमारे साथ इमरान राहत अली ख़ान हैं। राहत अली ख़ान साहब के शागिर्द और एक ऐसी पर्सनैलिटी जिन्होंने अपना भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग और इंडिपेंडेंट नाम बनाया है। आप और आपके हमनवा आज हमारे साथ हैं। शुरुआत भी हमने आपके ही कलाम से की। थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने का। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, व्यूअर्स अभी यही बात कर रहे थे कि मैंने बल्कि मैं झूठ क्यों बोलूँ, डॉक्टर साहब से कहा कि डॉक्टर साहब शुरू किस तरह करना चाहिए आज की गुफ्तगू को, तो डॉक्टर साहब ने मुझे गाइड किया कि जुगन क्या रियलाइज़ करती हो कि कितनी बड़ी सादत है, कितना बड़ा ऑनर है कि ऐसा प्रोग्राम होस्ट करने का मौका मिल रहा है। तो मिलाद का एहतमाम और इस किस्म के शोज़ करना, डॉक्टर साहब क्या कहेंगे? मैं ये कहूँगा कि मुझे बाकी लोगों का तो पता नहीं कि किस मकसद के तहत आए हैं या क्या उम्मीद लेकर आए हैं और कौन सी तमन्ना और मुराद के पूरे होने की ख्वाहिश लेकर आए हैं। मुझे अपना पता है और मैं बिल्कुल ईमानदारी से बताऊँ, मैं इसलिए आया हूँ, ना मुझे टीवी पे आने का शौक़ है ना कुछ और। मैं इसलिए इस महफिल में आया हूँ कि कहीं वो साथ नाजुक आए कि यहाँ दरूद पढ़ा जा रहा हो जिसके साथ मैं भी शामिल हो जाऊँ और इस दिल से पढ़ूँ कि गुंबद खिजरा का मकीन
मेरे दरूद का जवाब भेजे, मेरे सलाम का सवाब भेजे। और जब उन्होंने सलाम कह दिया तो उसके बाद कौन सी सलामती ऐसी है जो उसके बढ़ के है। और एक और हुमैरा, खास तौर पे तुम्हारे सामने, क्योंकि तुम्हारा मेरा मसलक एक है, मैं एक और ख्वाहिश लेकर आया हूँ कि जन्नत के उस अरफा तरीन मकाम पे जिस पे जन्नत भी नाज करती है कि मेरा हाँ ये मकाम है, जहाँ पे खातून जन्नत मेरी आकाज़ादी मेरी सईदा तशरीफ रखती है, उनके करीब उनकी मुकर्रब हुराने लईन की सरदार आके कहे बीबी सुनती हो, इस कुर्राए अर्ज पे एक मकाम ऐसा है जहाँ पे तेरे शहजादों के जानसार तेरी आकाज़ादियों के ऊपर कुर्बान कुछ लोग बैठे हैं, जरा सुन, वो तेरे बाबा जान की मिदत बयान कर रहे हैं, उनके दिल उनकी अकीदत से भरे हुए हैं। अगर मुमकिन हो तो दुनिया में भी शहजादों का सदका अता कर और आखिरत में भी जन्नत के दरबानों को कह दे कि मेरे मुहिब हैं, मेरे सरताज के मुहिब हैं, मेरे शहजादों के मुकर्रब हैं, इनके लिए अगर दरवाज़ा वाह कर दो तो क्या हर्ज है। अल्लाह ने चाहा, मैं इस उम्मीद के साथ आया था, मगर अब मुझे यकीन है, मुमकिन है, उनको ज़ेबा है कि उनके मानने वाले, उनके लिए तड़पने वाले ये उम्मीदें लेकर आएँ और वो उम्मीदों को पूरा ना करें इंशाअल्लाह। और आप लोग भी अगर इस महफिल में शामिल हैं तो इसे देखने के लिए नहीं, अपनी इस यकीन के साथ, इस यकीन मुहकम के साथ शामिल हों कि कोई ना कोई घड़ी आपको भी शफात की नसीब होगी। वैसे तो ये सारी घड़ियाँ ही मोहब्बत की, मुअद्दत की, इरादत की और इंतहाई अकीदत की हैं। खुदा ताला मेरा मकसद और आप सब का मकसद और इस महफिल को सजाने वालों के मकसद और मुरादें आज ही पूरी करें इंशाअल्लाह। आमीन। सुभान अल्लाह, इतने प्यारे अल्फाज आपने कहे कि आंखों में ऐसे आंसू आ रहे थे। मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आंसू रोके, क्योंकि ये भी बड़ी बात है, जितनी देर तक मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत ना हो आपकी ज़ुबान में तासीर नहीं आ सकती, आ ही नहीं सकती, सुर नहीं आ सकता। उसी बंदे को अता हो सकती है जिसको मोहम्मद व आले मोहम्मद की जो है वो मोहब्बत, उसकी वो मुअद्दत उसके दिल में हो, तो उसके अल्फाज में इतनी खूबसूरत बात कही है कि सुर ही नहीं आ सकता। एक बात बढ़ाऊं, सुर आ भी जाएगा, सोच नहीं आ सकता। तासीर सोच से पैदा होनी है, कबूलियत सोच से होनी। बिल्कुल बिल्कुल। इसी नोट पे अनफॉर्चुनेटली मैं यहाँ पे सिर्फ आज मीडिएटर के तौर पे बैठी हूँ, होस्ट तो हमारे साथ है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। आज मैं यही बात प्रोग्राम स्टार्ट करते हुए आपके सामने मैंने डॉक्टर साहब भी और विटनेस टू दिस कहा कि मेरे लिए बहुत आसान हो जाता है ऐसा प्रोग्राम होस्ट करना, क्योंकि जब इस किस्म की पर्सनालिटीज़, इस लेवल की, इस दर्जे की पर्सनालिटीज़ मेरे साथ होती हैं, मैं सिर्फ यहाँ पे एज ए स्टूडेंट बैठ के बात सुनती हूँ, सीखती हूँ और मीडिएट करती हूँ। ब्रेक की तरफ जाना है तो जहाँ पे बात हो रही है कलाम की, तो ब्रेक के बाद अगर हम कलाम से ही वापस आएँ मेरा जी, कैसा रहेगा? ब्रेक के बाद मुलाकात। सल्ले अला मरहबा, सब जहां सज गया, रब का नूर आ गया, सब जहां सज गया, रब का नूर आ गया। पढ़ो सल्ले अला मरहबा, पढ़ो सल्ले अला मरहबा। आए हक के नूर नजारे, आमना पाक के राज दुलारे, हूरे सहरा गाती आए, प्यार के हार सजा कर लाए। सेहरे नूर के सजा गए फरिश्ते भी आ, सेहरे नूर के सजा गए फरिश्ते भी आ। मरहबा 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 मरहबा, पढ़ो सल्ले अला मरहबा, पढ़ो सल्ले अला मरहबा। जुल्मत सारी दूर हुई है, दुनिया नूरो नूर हुई है, चमन चमन आबाद हुआ है, जर्रा जर्रा शाद हुआ है। पर्दा नूर का उठा आए नबी दिल रुबा, पर्दा नूर का
مرحبا پڑھو صلی علی مرحبا پنجتن پاک کا صدقہ مانگو شاہ لولاک کا صدقہ مانگو جو مانگو گے مل جائے گا آس کا غنچہ کھل جائے گا کرو ذکر مصطفیٰ لوٹو رحمت خدا کرو ذکر مصطفیٰ لوٹو رحمت خدا مرحبا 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 پڑھو صلی علی مرحبا پڑھو صلی علی مرحبا خالق نے اعلان کرائے آج محمد عربی آئے سائم گیت خوشی کے گاؤ پاک نبی کی نعت سناؤ رو کے مانگ لو دعا معاف ہوگی ہر خطا رو کے مانگ لو دعا معاف ہوگی ہر خطا مرحبا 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 پڑھو صلی علی مرحبا پڑھو صلی علی مرحبا سبحان اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ کیا کہنے جی علی بھائی آج کے دن کی مناسبت سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے دن کی مناسبت سے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ اہل ایمان کے لیے عید کا دن ہے اور ہر عید اسی عید کی وجہ سے ملی اور سب کچھ اسی کی وجہ سے میسر آیا اور ایمان اس کی وجہ سے میسر آیا اور قرآن اس کی وجہ سے میسر آیا اور خود ذات باری تعالیٰ کی پہچان آج کے دن کے صدقے سے میسر آئی خوشیاں منائیں خوش ہوں استراحت قلب کا دل کو کھولیں دوسروں کے لیے دل کو کھولیں کشادگی کا مظاہرہ کریں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں چونکہ میرا منصب ایسا ہے کہ مجھے تھوڑی بہت حوالہ جات اور ریفرنس سے بات کرنی ہوتی ہے تو ڈاکٹر صاحب ذرا توجہ فرمائیے علامہ ابن حجر اسقلانی امام ابن حجر نے لکھا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت ہوئی حضور کے والد محترم تشریف لے جا چکے تھے پردہ فرما چکے تھے دنیا سے تو لونڈی تھی سویبہ وہ حضور کی ولادت کی خبر دینے کے لیے ابو لہب جو چچا تھا اور کافر تھا اور اس کے رد میں پورے قرآن میں ایک صورت ہے قرآن نے اس کے رد میں اس کی مذمت میں ایک صورت قرآن نے نازل اس کو آ کے خبر دی ظاہر ہے اس وقت تو نہ اعلان نبوت ہوا تھا کچھ نہیں تھا تو وہ چچا اور بھتیجے والا معاملہ تھا اس نے آ کے خوشخبری دی کہ آپ کے بھائی عبداللہ کے ہاں بیٹا ہوا ہے تو وہ اتنا خوش ہوا اور اس نے خوشی میں ان 2 انگلیوں سے سویبہ کو اشارہ کیا کہ جا اس خوشخبری دینے کی وجہ سے تجھے آزاد کرتا پھر اس نے مخالفت کی سارا کچھ ہوا مر گیا اس کے رد میں قرآن نے صورت نازل کر دی مرنے کے بعد حضور کے چچا اور اس کے بھائی عباس بن عبد المطلب نے اس کو خواب میں دیکھا اور کب دیکھا مرنے کے 8 سال بعد اور کہا کہ اے ابو لہب اب کیا ہوا کہتا ہے کہ بڑے سخت عذاب میں ہوں لیکن جب سوار کا دن آتا ہے یوم اثنین تو اس دن میرے عذاب میں تخفیف ہوتی ہے اور وہ 2 انگلیاں یہ امام ابن حجر اسقلانی جیسے محدث نے لکھا ہے وہ 2 انگلیاں جن سے سویبہ کو آزاد کیا تھا اس سے پانی اور رس نکلتا ہے عذاب میں بھی تخفیف ہوتی ہے اور پیاس بھی بجھا لیتا ہوں اس کے اگر آپ دیکھیے میں بات ذرا کر دوں اگر ایک کافر مذمت کرنے والا بندہ جس کا ایمان سے تعلق نہیں وہ بغیر کسی ارادے سے بغیر اس نیت سے کہ مجھے کوئی اجر ملے گا خوشی منائے تو اس کو یہ اجر ملتا ہے تو اگر ہم اس امید راس اور جولی پھیلا کے خوشیاں منائیں گے تو ہمیں اجر سے کیسے محروم رکھ سکتے ہیں بے شک ڈاکٹر صاحب سے میں نے بات کرنی ہے لیکن بریک کے بعد بلکہ گفتگو ہم آپ سے ہی سٹارٹ کریں گے چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے آپ دیکھ رہے ہیں رحمت العالمین A+ اور پبلک نیوز پہ ہمارے ساتھ رہیے گا
ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ڈاکٹر عمر عادل کچھ بہت ضروری بات کہنے جا رہے تھے اور بہت گستاخی کی میں نے اور ہمیں بریک لینی پڑی. ڈاکٹر صاحب باتیں آج سب ضروری ہیں, کوئی کسی کی ضرورت کسی سے کم نہیں ہے. میرے مولانا نے ایک بے انتہا خوبصورت ساتھ دل افروز کا ذکر کیا. میں ذرا اس سے پہلے جانا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کیا واقعہ آیا. اور اس دفعہ مولانا نہ کسی خواب کا ذکر ہے نہ کسی اور راوی کا ذکر ہے. اس دفعہ بی بی آمنہ جیسی باسعادت دنیا کی سب سے باسعادت ماں خود راوی ہیں. کہتی ہیں کہ جب میرے ہاں ولادت کا وقت آیا تو میں تنہا تھی, اس لیے کہ میں ایک در یتیم کو جنم دینے لگی تھی. اس کا سردار بابا زندہ نہیں تھا. میرے دل میں وسوسے تھے کہ یا اللہ میں اکیلی ہوں, کوئی خاتون میری مدد کے لیے موجود نہیں, میرا کیا معاملہ ہوگا. اتنے میں کیا دیکھتی ہیں اور خود بیان فرماتی ہیں کہ فلک کے ستارے نیچے آنے شروع ہوئے اور اتنے نیچے آ گئے کہ مجھے وہم ہوا کہ کہیں میرے آنگن میں نہ آ گریں. وہ کیا جانتی تھیں کہ جو سراج منیر ان کے آنگن میں آنے والا ہے اس کے سامنے ان تمام ستاروں کی چمک ہیچ ہے. پھر کہنے لگیں کہ ایک دم سے جب یہ خیال آیا کہ وقت بہت قریب ہے اور کوئی مددگار نہیں ہے تو کہنے لگی نور سے میرا گھر بھر گیا, حتیٰ کہ یوں لگا کہ شاید آج دیواریں پھٹ جائیں گی. اتنے میں انہوں نے دیکھا کہ کچھ خواتین آئی ہیں, دراز قامت, وقار ایسا ان کا کہ نظر نہ ٹھہرے, حسن ایسا کہ نظر نہ ٹھہرے, اور قریب آ کے بی بی آمنہ کے اوپر جھک گئیں. اور باقی تو بیان نہیں کیا, مگر میرا یقین کامل یہ کہتا ہے کہ جو بی بی آئی ہیں جن میں بی بی اماں حوا شامل تھیں, جس میں حضرت عیسیٰ کی والدہ مریم بزرگوار شامل تھیں, جس میں فرعون کی وہ بیگم کہ جسے یہ سعادت حاصل ہوئی کہ نبی جنا تو نہیں لیکن نبی کو پالا, بی بی آسیہ شامل تھی, قرین شامل تھیں. اور جب آ کے جھک گئیں تو انہوں نے اوپر دیکھا تو عجیب ایک سما تھا, رشک اور ایک خاص فخر ان عورتوں کے چہرے پہ تھا اور آنکھوں میں آنسو تھے. اب تک یہ سمجھتی تھیں کہ ہم سے زیادہ باسعادت مائیں کوئی نہیں, ہم نے اللہ کے پیغمبروں کو جنا ہے. آج انہیں پتا چلا کہ جب تمہارے پیغمبروں کا سردار آ رہا ہے تو اس کی ماں کا چہرہ دیکھو, اس کے سعادت کا مقام پہچانو. آپ یقین کیجئے رشک کے آنسو ہوں گے ان کی آنکھوں میں. اور واقعتاً جو پہلی صحابیات ہیں, مولانا لوگ ذکر کرتے ہیں صحابیات کا, میری نظر میں پہلی صحابیات میرے سرکار کی انبیاء کی والدائیں ہیں جو یہ سمجھ گئیں کہ ہاں یہ سب سے عرفہ و اعلیٰ ہے اور اس کی ماں سب سے زیادہ باسعادت ہے. اور اس کے بعد ایک نور ایسا ان کے بطن سے نکلا ہے کہ خود حضرت آمنہ نے بارہا یہ روایت ان سے ہوئی ہے کہ ایسا نور تھا کہ میں مکہ میں موجود تھی اور مجھے شام اور بصرہ کے محل یوں نظر آتے تھے کہ میرے سامنے ہیں, بالکل اتنا نور پھیلا تھا. اور اس کے علاوہ اس مبارک گھڑی, اچھا یہ گھڑی نہ رات کی ہے نہ صبح کی ہے, رات کو یہ خواہشیں تھیں کہ ہم ہمیشہ کے لیے منور ہو جائیں اگر رات کے کسی پل میں سرکار کی آمد ہو. صبح کہتی تھیں کہ ہم دمک اٹھیں اگر صبح کو یہ لمحہ نصیب ہو. تو میرے مولانا جس کا جس سے بڑا کوئی منصف ہی نہیں ہے, اس نے اس پہر میں سرکار کو اس دنیا میں لائے ہیں کہ جب رات ختم ہو رہی تھی اور دن شروع ہو رہا تھا, عین درمیانی لمحے پہ بڑا کچھ بیان کیا گیا. جس سال میرے سرکار کی ولادت ہوئی ہے اس کے مختلف نام تھے, کیونکہ تب تک ہجری کیلنڈر جو کہ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں آیا تب شروع نہیں ہوا تھا. میں ایک بات آپ کو جلدی سے بتا دوں, اسے عام الفیل بھی کہا جاتا ہے کیونکہ کعبے کی حفاظت کے لیے جو ابرہہ کے لشکر کا بھس بنایا گیا وہ بھی 55 دن پہلے سرکار کی ولادت سے پیش آیا. اس کے علاوہ اسے اس سال کو عام الفتق بھی کہتے ہیں. فتق پتہ کیا کہتے ہیں؟ پھٹ جانے والا. اس سال عرب کے صحراؤں میں, ریگزاروں میں, نخلستانوں میں, میدانوں میں اتنا کچھ اگا ہے, اتنا گھاس اگا ہے کہ بھیڑیں کھا کے اتنی موٹی ہو گئیں کہ لگتا تھا پھٹ جائیں گی. تو لوگوں نے اس کا نام رکھا. اسی سال کو عام السنت الفرحت الابتہاج کہا جاتا ہے, یعنی کہ ایسا سال کہ جب فرحت اور انتہائی خوشی حاصل ہو. اور ایک آخری بات بتا دوں, ایک بات کہی جاتی ہے اس کا مطلب صحیح سمجھیے, بیٹیوں سے بڑی نعمت کوئی نہیں, بیٹیوں سے بڑی نعمت کوئی نہیں. کہا جاتا ہے کہ اس سال جس سال سرکار کی ولادت ہوئی ہے عرب ماہوں نے صرف بیٹے جنے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بیٹے بیٹیوں سے بہتر ہیں. اس نقطے کو سمجھیے. ارے میرے سرکار کی تو نسل ہی اس بیٹی کی وجہ سے جو ہم سب کی شہزادی ہے. بیٹیاں اس لیے جنی کہ عرب اپنی بیٹیوں کو کلکاری مارتی دودھ کی پیاسی بیٹیوں کو صحراؤں کی گرم ریت میں دبا دیتے تھے. میرے مولا نے کہا اس دفعہ رحمت العالمین آ رہے ہیں اس سال, ہائے کوئی بیٹی دبائی نہ جائے. یہ نہیں کہ بیٹیاں کمتر ہیں, اس بات کو ضرور سمجھیے. جی سبحان اللہ. اور جب ہم رحمت العالمین کی بات کر رہے ہیں وہی ہماری آج ٹرانسمیشن. ہم ہیں چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے. آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں A+ اور پبلک نیوز.
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। और जैसे कि आप जानते हैं जब सेलिब्रेशन की बात होती है तो शेफ़ हुमा किरमानी को हम कैसे भूल सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। और हम लोग जलेबियाँ भी बना रहे हैं और आज के दिन अक्सर घरों में मीठी टिक्कियाँ बनती हैं तो हम वो बना रहे हैं। गुफ्तगू आई डोंट नो अगर हमें रेसिपीज़ की तरफ आज जाने का मौका मिलेगा कि नहीं, लेकिन एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो ये है कि अभी हमने इमरान हाशमी की तरफ जाना है और वो कलाम पेश करेंगे। क्या पेश करने जा रहे हैं इमरान? नाम है एक ख़त्म रसूल के नाम से, जो कि मैंने अभी रिसेंटली इसको रिलीज़ किया। तो आप सब की जितने भी देखने वाले लोग हैं पूरी दुनिया से, हमें उन सब की नज़रिए में कलाम पेश करना चाहूँगा। छोटी सी बात मैं आपके कलाम से पहले कहूँ जी जी। इमरान हाशमी जैसे उम्दा गुलकार और इस उम्र पे गाने वाले जब सरकार की नात पढ़ें तो समझिए कि ये सिलसिला हमेशा कायम रहेगा। बुजुर्ग नात खां तो बहुत होते हैं मगर जिसने नौजवानी में पढ़ी उसका अलग अजर है। बहुत शुक्रिया। बहुत ही प्यारी और ऑथेंटिक बात। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। आप देख रहे हैं रहमतुल आलमीन ऑन पब्लिक न्यूज़ एंड ऑन A+। जी अली भाई। जी मैं एक दो बड़ी मुख्तसर दो नुकात अर्ज़ करना चाह रहा हूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब उस बात में इजाफ़ा फरमाएंगे। देखिए ख़वातीन और हज़रात, आज का जो दिन है और ये जो महीना है, कुछ बड़ी ऐसी बातें होती हैं जो होती तो बड़ी जनरल हैं लेकिन वो पर्दे में होती हैं। आज का दिन जो है ये बुनियादी तौर पर ऐलान तौहीद और रद्द शिरक का दिन है। क्यों? क्योंकि खुदा के लिए कुरान के अंदर जो असूल है वो ये है, लम यलिद वलम यूलद। खुदा ना पैदा होता है ना खुदा से कोई पैदा होता है। बेशक। तो जब हम ये हुजूर का मीलाद यानी विलादत मनाते हैं तो हम ऐलान कर रहे हैं कि हम शिरक का रद्द करते हैं और हुजूर को अल्लाह का बंदा, अल्लाह का अब्द और अल्लाह का महबूब समझते हैं। खूबसूरत। तो ये एक बड़ा अहम नुक्ता है कि मीलाद खुद रद्द शिरक भी है और ऐलान तौहीद भी है। इसके अंदर एक और चीज़, आखिरी चीज़ जो है वो चीज़ ये है कि अल्लाह ने फरमाया हदीस कुदसी है, कुन्तु कंज़न मख्फियन। अल्लाह फरमाता है कि मैं एक छुपा हुआ ख़जाना था, ढंपा हुआ था, कब से था, हमेशा से था। हमेशा का एक लफ्ज़ है उर्दू का, हमेशा रहेगा। फिर अल्लाह फरमाता है मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ और मैंने अपनी पहचान के लिए अपने महबूब मुकर्रम को अपने नूर से पैदा किया और फिर उसके नूर से पूरी कायनात पैदा कर दी। गोया कि आज का दिन जो है उसकी दूसरी हैसियत ये है कि ये हजूर की विलादत का बाद में है, अल्लाह की मारिफत का पहले है। अब मैं डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो अल्लाह ने अपना महबूब बनाया और जिसके जरिए अपना इज़हार किया उनके हुस्न जमाल पर कुछ फरमाएं। कैसे बयान करूं, मेरी ज़बान में मेरा नुत्क आरी व बेज़ुबान और मेरा जिक्र नातवान नातवान नातवान। एक अर्ज़ करूं आपको, आपने एक आयत की तरफ जिक्र किया है जिसमें अल्लाह ने खुद कहा कि ना मैं किसी से जना हूं और ना मैंने किसी को जना है। वो जो बेनियाजों का बेनियाज है हुमैरा, जिसका ना बाप है ना बेटा है, उसने सिर्फ एक रिश्ता अपने लिए बनाया है और वो किसका? महबूब का। और कहा है कि ये मेरा महबूब है, मैं इसका आशिक हूं और ऐसा आशिक जो कि किसी तौर पे भी किसी से जलता नहीं है, जो उसके महबूब के अंदर बहुत ज़्यादा इश्क रखता हो। उसने पूरी कुल कायनात को अपने महबूब का आशिक बनाने की दावत ही नहीं दी बल्कि कर लिया है उसका आशिक। एक अर्ज़ करूँ आपको, छोटी सी बात बताऊँ मौलाना, मैं दरूद शरीफ को बहुत दफ़ा पढ़ा मगर एक मार्फत का लम्हा आता है और सिर्फ कहना ये चाहता हूँ कि मैं एक छोटे से गांव का रहने वाला हूं। हमारे गांव के अंदर जब किसी के यहाँ कोई खुशी होती थी तो भांड आते थे, मिरासी आते थे। उनको उस घर के रहने वालों का पूरा शजरा याद होता था, पर दादा कौन था, दादा कौन था, उसने क्या नेक काम किए, और आज इनके यहाँ पोपड़ पोता जमा है। हुमैरा, पता चला कि मांगने का एक अंदाज है कि पहले जद की तारीफ करो कि भाई क्या दादा था, क्या परदादा था, क्या नेकी के काम किए, फिर कहो कि आज जो चौधरी बैठा है उसके हाँ साढ़े चन्न दा चन्न चढ़े है कि माशाअल्लाह अल्लाह ताला दी किस्मत अच्छी करे। यानी कि फिर आल के लिए दुआ करो। खुदा की कसम मुझे नहीं पता था कि हमारे मुल्क के मिरासियों ने, हमारे मुल्क के भांडों और मांगने वालों ने दुरूद शरीफ का नमूना सामने रख के उस खसीस चौधरी से माल निकलवाने का तरीका कर लिया, हाथ बुलंद नहीं किया। आप दुरूद शरीफ देखिए, पहले जो आले इब्राहीम पे दुरूद सलाम है वो दरअसल कौन है? मेरे सरकार की जद, और उसके बाद आले मोहम्मद का जिक्र आया तो सबको पता है कि वो कौन है। हजूर वाला देखिए, ये है मांगने का अंदाज।
آج کے دن میں یہ ایک درخواست کروں آپ کو، سارے مسلمان ہیں، سب وحدانیت پہ یقین رکھتے ہیں، مگر ایک بات پہ یقین رکھیے کہ آپ کی فلاح اور آپ کی شفاعت تبھی ہوگی جب آپ درود گو ہوں گے اور بار بار درود پڑھیں گے۔ میں نے آپ کو بڑی معمولی مثال دی ہے، مگر اگر ان کو سمجھ آ گئی ہے تو آپ تو بھائی پڑھے لکھے لوگ ہیں، اہل ایمان ہیں، یقیناً اس نمونے کو فالو کریں گے۔ جی جی حمیرہ جی کیا پیش کرتے ہیں؟ جی نعت۔ ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز۔ وقت کم اور مقابلہ سخت، اس لیے میں گفتگو زیرو پہ ہی رکھوں گی۔ صرف شکریہ ادا کرنا ہے شیف ہما آپ کا، بہت بہت شکریہ، اور شیف نازش کا جو بیک اینڈ پہ جلیبیاں اور یہ بہت ہی مزے کی ٹکیاں تیار کر رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب نے کیونکہ ماشاءاللہ 40 کلو وزن کم کر لیا ہے تو انہوں نے دل میں کھا لیا۔ بالکل، دیکھیے جتنا کچھ میں نے یہاں حسین سنا ہے، جتنا میٹھا سنا ہے، اس کے بعد کسی اور مٹھاس کی حاجت نہیں ہے۔ میں جو میرے پاس صرف 1 منٹ ہے، اور میں جاتے جاتے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں تمام لوگ جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، ہر جگہ کا ٹورسٹ گائیڈ ہوتا ہے، بڑے بڑے ٹیلی ویژن چینلز ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ بارسلونا جائیں تو جا کے کون سا کیتھیڈرل دیکھیں۔ میں جاتے جاتے صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اس کے پیچھے بھی میرا ایک اپنا مقصد ہے۔ بات یہ ہے کہ جب آپ مدینے جائیں، اور اللہ کرے آپ سب جائیں مدینے انشاءاللہ تعالیٰ، اور جب آپ مدینے جائیں اور روضہ رسول پہ پہنچیں تو میں ایک جگہ آپ کو بتانے لگا ہوں۔ جگہ ہے، ایک کوریڈور ہے 2 دروازوں کے درمیان، ایک طرف جس دروازے سے آپ داخل ہوں گے اس کا نام ہے باب السلام، اور جس دروازے سے نکلیں گے اس دروازے کا نام ہے باب البقی۔ ان دونوں کے درمیان ایک ایسا ٹکڑا ہے اس دنیا کا کہ جنت رشک کر کر کے مر گئی ہے، کیونکہ جو ہی آپ باب السلام سے داخل ہوں گے، ذرا سا آگے بڑھیں گے تو آپ کے لیفٹ ہینڈ پہ بائیں جانب روضہ رسول آئے گا۔ آپ یقین کریں کہ جو شخص یہاں پہ داخل ہوا ہے اس نے سوائے درود کے اور کچھ نہیں پڑھا، 14 صدیوں سے زیادہ ہو گئے ہیں۔ کوئی خطہ کائنات میں ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہ اتنا درود پڑھا ہو اور اتنا زیادہ تقرب اور یعنی کہ قربت سے پڑھا ہو، اور اتنا درود آپ یقین کیجئے قبول بھی کہیں نہیں ہوگا جو اس ایک کوریڈور میں ہے۔ جب آپ انٹر کریں تو یاد کیجئے کہ آپ کو باب السلام سے لے کر باب البقی کا درمیانی راستہ اور وہاں سے گزرنے کا طریقہ، اور اپنے بائیں اور دائیں جانب دیکھیے گا، جن کی داڑیاں بھیگی ہوں گی، جن کے کرتے بھیگے ہوں گے، انہوں نے شلوار قمیض پہنا ہوگا، ان کے رنگ آپ سے ملتے ہوں گے، ان کی جیب میں پاکستان کا پاکستانی پاسپورٹ ہوگا، اس لیے کہ اس ملک میں جو کچھ مرضی خرابی ہے، حب نبوی میں، پورے عالم اسلام میں پاکستان سے آگے کوئی نہیں، پاکستانیوں سے آگے کوئی نہیں۔ 30 سیکنڈ کی آخری بات ہے، مولانا آپ میرے استاد رہے ہیں، میں آپ کو اپنا بے انتہا رفیق دوست سمجھتا ہوں جو شفیق بھی ہے۔ خدا کی قسم کھا کے کہوں، استادی کا اور شاگردی کا صلہ کیا ہے، باب السلام سے جو ہی قدم پہلے رکھا ہے، سب سے پہلے مجھے اپنے استاد کی یاد آئی، اور دعا یہ کی ہے کہ ایک دن وہ آئے گا اور بہت جلد آئے گا کہ میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں ہوگا جو آپ نے آگے جا کے چھوڑ دینا ہے، کیونکہ وہاں جا کے کوئی رشتہ یاد نہیں رہتا۔ دعا کیجئے کہ ہم دونوں وہاں پہ حاضری ہو، میری دعا ہے آپ سب کی حاضری ہو، اور آپ کو اس وقت اس گناہگار کی یہ بات یاد آئے تاکہ میرے حصے میں بھی کچھ گناہوں کی کمی ہو۔ میں جانا چاہتا ہوں، اب ہمارے ہاں جو قوال آئے ہوئے ہیں، جو مرضی ہم کہہ دیں، جو قوالی اور سما کا وفور اور جس قسم کا تاثر ہے، بغیر وقت ضائع کیے عمران پلیز۔